बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम वहीं से स्टार्ट करते हैं जहाँ से हमने अपना लास्ट छोड़ा था। आपको पता है वो जो नॉर्मा थी वो बार बार आर्थर से यही बटन के बारे में बात करती जा रही थी कि अगर हम दबा देते हैं और अगर हमें $50,000 मिल जाते हैं तो हम अच्छा फर्नीचर, अच्छे कपड़े ये वो ले सकते हैं। तो आर्थर उसको कहते हैं हम लेंगे। तो नॉर्मा बस उसको ये कहती है व्हेन, कब। अब देखें उसको इतना इंडल्ज नॉर्मा को देख के आर्थर परेशान है। और अब क्या कहते हैं आगे से, आर यू, क्या तुम, ही सीम्ड टू ड्रॉ बैक स्लाइटली, ऐसे लगता है जैसे वो थोड़ा सा पीछे हट गया हो। आर यू रियली सेइंग, क्या तुम वाकई कह रही हो। आई एम सेइंग दैट, नॉर्मा कहती है मैं कह रही हूँ, दे आर प्रोबेबली डूइंग इट, वो शायद गालिबन इसलिए कर रहे हैं, फॉर सम रिसर्च प्रोजेक्ट, किसी तहकीक के लिए। शी कट हिम ऑफ, उसने उसकी बात काटी। दैट दे वांट टू नो, कि वो जानना चाहते हैं, व्हाट एवरेज पीपल वुड डू अंडर सच अ सर्कमस्टांस, कि इस तरह के हालात में ज़्यादातर लोगों का तनासब क्या रिएक्ट करता है, क्या क्या वो इसका रद्द-ए-अमल देते हैं। दैट दे आर जस्ट सेइंग, कि वो कहती है कि वो कह रहे हैं, समवन वुड डाई, कोई मर जाएगा, इन ऑर्डर टू स्टडी रिएक्शंस, वो इससे वो लोगों का रद्द-ए-अमल स्टडी करना चाहते हो। सी इफ़ देयर वुड बी गिल्ट, देखो हो सकता है कि लोगों में गिल्ट हो। गिल्ट का मतलब गुनाह का एहसास, एंग्जाइटी, या लोग बेचैन होते हैं, वट एवर जो भी है। यू डोंट रियली थिंक दे वुड किल समबडी, डू यू, कहती है कि तुम्हें नहीं लगता कि वो किसी को मारेंगे नहीं, क्या तुम्हें लगता है। आर्थर डिडंट आंसर, आर्थर ने कोई जवाब नहीं दिया। शी सा हिज हैंड्स ट्रेमलिंग, लेकिन नॉर्मा ने क्या देखा, ट्रेमलिंग, कि आर्थर के हाथ अब कांप रहे थे। ट्रेमलिंग मीन्स कांप रहे थे। आफ्टर अ वाइल, कुछ लम्हे बाद, ही गॉट अप, वो उठा, एंड लेफ्ट, और चला गया। When he had gone to work, जब वो काम पे जा चुका था, नॉर्मा remained at the table, नॉर्मा मेज़ पर ही रही, staring into her coffee, अपनी कॉफ़ी को घूरते हुए। आई एम गोइंग टू बी लेट, और दिल में सोचती है कि मैं लेट हो रही हूँ। शी थॉट, उसने सोचा। शी श्रज्ड, साथ ही थोड़े कंधे उचकाती है। ओह मैं तो लेट हो रही हूँ। व्हाट डिफरेंस डिड इट मेक, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। वाइल शी वॉज स्टैकिंग डिशेज, स्टैक जैसे हम पाए लगाते जाते हैं, प्लेट्स दो दो के एक के ऊपर दूसरी रखते जाते हैं, तो जब वो ऐसे स्टॉक लगा रही थी, शी टर्न्ड अब्रप्टली, वो अचानक से मुड़ी, ड्राइड हर हैंड्स, फटाफट अपने हाथ खुश्क किए, एंड टुक द पैकेज फ्रॉम द बॉटम कैबिनेट, और वो जो किचन में उसने बॉटम कैबिनेट पे पैकेज रखा था ना, उसको निकाल लिया। ओपनिंग इट, उसे खोलते हुए, शी सेट द बटन यूनिट ऑन द टेबल, बटन यूनिट उसने टेबल पे रख दिया। शी स्टेयर्ड, स्टेयर्ड का मतलब होता है घूरना। इट फॉर ए लॉन्ग टाइम, उसने लंबे अरसे तक उसको घूरा। बिफोर टेकिंग द की फ्रॉम इट्स इन्वेलप, इससे पहले कि वो इन्वेलप से चाबी निकाले। एंड रिमूविंग द ग्लास डोम, और ग्लास डोम जो था, जो मेहराबी शक्ल थी बटन के ऊपर शीशे की लगी हुई, उसको उतारे। शी स्टेयर्ड एट द बटन, अब उसने बटन को घूरा। हाउ रिडिक्यूलस, कैसा मुज़क्का ख़ैज़ है। शी थॉट, उसने सोचा। ऑल दिस फ्यूरर ओवर अ मीनिंगलेस बटन, इतना ज़्यादा गुस्सा इस बेमायनी बटन के लिए। रीचिंग आउट, और बटन तक पहुंचते हुए, शी प्रेस्ड इट डाउन, वो उसे नीचे दबा देती है। फॉर अस, हमारी भला से। शी थॉट एंग्रीली, और वो नाराज़गी से सोचती है। देखिए फाइनली उसके जहन में इतने दिनों से वो खुद से जंग कर रही थी, लेकिन एंड पे उसने क्या किया कि बटन दबा ही दिया। शी शडर्ड, अचानक काम गई। वॉज इट हैपनिंग, क्या ऐसा हो रहा था, क्या भला, कि अगर बटन दबाएगी तो कोई मर जाएगा, तो क्या कोई वाकई मर रहा है। ए चिल ऑफ हॉरर स्वेप्ट अक्रॉस हर, जो एक खौफ की लहर होती है ना, वो उसकी पूरी बॉडी में बह गई। इन अ मोमेंट, एक लम्हे में, इट हैज़ पास्ट, और ये चली भी गई थी। पता है अचानक हम कांपते हैं और फिर फ़ौरन ठीक हो जाते हैं। शी मेड अ कॉन्टेम्प्टुअस नॉइज़, उसने एक हकीर सा शोर किया, जैसे हम मतलब खुद से बड़बड़ाते हैं। रिडिकुलस, मुज़क्का ख़ैज़, शी थॉट, उसने सोचा।
ٹو گیٹ سو ورکڈ اپ اوور نتھنگ، اتنا زیادہ کام کسی بھی وجہ سے نہیں، کہتی ہے کوئی بٹن اتنا خاص تو نہیں تھا. شی تھریو، اس نے پھینک دیا، دا بٹن یونٹ، بٹن یونٹ کو، ڈوم اس کے اوپر جو محرابی شکل تھی شیشے کی اس کو بھی، اینڈ کی اور اس کی چابی کو، ان دا ویسٹ باسکٹ، جو ہماری کچرے کی باسکٹ پڑی ہوتی ہے، اینڈ ہریڈ ٹو ڈریس فار ورک، اور جلدی جلدی کی اپنے جو ہے نیا لباس پہننے کے لیے، کام کے لیے. شی ہیڈ جسٹ ٹرنڈ اوور دا سپر اسٹیکس، ابھی وہ اسٹیکس میٹ کی ہی ایک ڈش ہے جس میں پورے کا پورا میٹ کا بڑا سا جو پیس ہے اس کو اچھا سا فرائی کر لیا جاتا ہے اور بعد میں اس کے چھوٹے چھوٹے پارٹس کیے جاتے ہیں. تو ابھی یہ آج سپر اسٹیکس بنا رہی تھی، سپر شام کا کھانا. تو ابھی یہ ان کی سائڈ چینج کر رہی تھی، اس کے لیے مڑی تھی. وین دا ٹیلی فون رنگ، جب جو ہے ٹیلی فون کی گھنٹی بجی، مطلب اب اگلی شام ہو چکی ہے. شی پکڈ اپ دا ریسیور، اس نے ریسیور اٹھایا. ہیلو ہیلو مسز لیوس، کیا مسز لیوس ہے؟ یس، نارما کہتی ہے ہاں. اب فون کہاں سے آیا؟ دس از لیناکس ہل ہاسپٹل، یہ لیناکس ہل ہاسپٹل ہے. شی فیلٹ ان ریئل، اب نارما کو بالکل غیر حقیقی سا محسوس ہو رہا ہے. ایز دا وائس انفارمڈ ہر، کہ جو آواز آ رہی تھی فون سے اس نے اسے بتایا، سب وے ایکسیڈنٹ، جو بیچ راستے میں کہیں ایکسیڈنٹ ہوا ہے. دا شوونگ کراؤڈ، جو کراؤڈ ہوتا ہے، جو مجمع ہوتا ہے، پتہ ہے جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو گراتے ہیں، لرزاتے ہیں اگلے بندے کو. آرتھر پوسٹ فرام دا پلیٹ فارم ان فرنٹ آف دا ٹرین، تو وہ جو کراؤڈ تھا، جو مجمع تھا، اس میں کسی طرح سے آرتھر جو ہے وہ پش ہو گیا ہے اور ٹرین کے نیچے آ کے. شی واز کانشیس آف شیکنگ ہر ہیڈ بٹ کوڈنٹ اسٹاپ. کانشیس کا مطلب ہمیں خبر ہونا کسی چیز کی، مطلب ہم بے ہوشی میں نہیں، ہم ہوش میں ہوں. کانشیس، اب وہ پوری ہوش میں تھی اور اس کو بالکل خبر تھی کہ وہ اپنا سر ہلا رہی ہے، لیکن وہ سر ہلاتے ہوئے اسٹاپ نہ کر سکی. ایز شی ہانگ اپ، جیسے ہی اس نے فون نیچے رکھا، شی ریممبرڈ، تو اسے کیا یاد آیا؟ آرتھرز لائف انشورنس پالیسی فار $25,000 وتھ ڈبل انڈیمنٹی فار، کہ جو ہی اس کو فون کا پتہ چلا کہ آرتھر چلا گیا ہے، آرتھر مر گیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو یاد آیا کہ آرتھر نے $25,000 کی لائف انشورنس پالیسی لی ہوئی تھی، جو کہ اس کے مرنے کے بعد ڈبل ہو جانی تھی. کتنی بن جانی تھی؟ $50,000. شی کوڈنٹ سیم ٹو بریتھ، اب ایسے لگ رہا تھا، کہہ رہی تھی نہیں، اب ایسا لگ رہا تھا وہ بالکل سانس نہیں لے سکتی. شی اسٹرگلڈ ٹو ہر فیٹ، اس نے پوری کوشش کی اپنے پاؤں پہ، ٹھیک ہے. اینڈ واکڈ انٹو دا کچن نمبلی، اور سوئے پاؤں کے ساتھ وہ کچن میں گئی. سم تھنگ کولڈ پریسڈ ایٹ ہر اسکل کھوپڑی کو کہتے ہیں جس نے ہمارے برین کو ڈھانپا ہوتا ہے نا، تو ایسے لگا کہ جیسے اس کے برین میں کچھ کولڈ جو ہے، کچھ ٹھنڈا فیل ہو رہا ہے. ایز شی ریموو دا بٹن یونٹ، جو ہی اس نے بٹن یونٹ کو ریموو کیا فرام دا ویسٹ باسکٹ، جو ویسٹ باسکٹ اس کے کچن میں تھی اس میں سے نکالا. دیر ور نو نیلز اور اسکروز ویزیبل. نیلز کا مطلب کیل، نہ تو بٹن کو کہیں کیل لگے ہوئے تھے، نہ کوئی پیچ لگا ہوا تھا جو نظر آ رہا تھا، کچھ بھی ویزیبل نہیں تھا. شی couldn't see how it was put together، وہ یہی نہیں دیکھ سکی کہ بٹن جو ہے وہ لکڑی کے باکس کے ساتھ کیسے جڑا ہوا ہے. ہو سکتا ہے کوئی UHU یا کسی اس طرح کی کوئی چیز کے ساتھ جڑا ہو. abruptly، اچانک، she began to smash it، اس نے اس کو توڑنا شروع کیا. on the sink edge، سنک کے کنارے پر. pounding it harder and harder، جیسے بندہ گولہ باری نہیں کرتا، بار بار مارتا جاتا ہے. until، یہاں تک کہ the wood split، کہ جو ووڈ تھی جس کے ساتھ بٹن جوڑا ہوا تھا، وہ جو ووڈ تھی وہ split، ٹوٹ گئی. she pulled the sides apart، اس نے دونوں سائڈز جو تھیں ان کو علیحدہ علیحدہ کیا. cutting her fingers without noticing، اس کی انگلیاں کٹ چکی تھیں اور اس کو بالکل بھی اس بات کا احساس نہیں تھا. there were no transistors in the box، اب باکس میں کوئی ٹرانزسٹر نہیں تھا، جیسے موبائل وغیرہ میں یا مائکرو فونز میں ٹرانزسٹر ہوتے ہیں جس سے رابطہ قائم ہوتا ہے، بس اس بٹن میں کچھ بھی نہیں تھا. نو وائرز، کوئی تار نہیں تھی. آر ٹیوبس، کوئی ٹیوب نہیں تھی. صرف ایک بٹن تھا جو لکڑی کے باکس کے ساتھ جڑا ہوا تھا. دا باکس واز ایمپٹی، جو باکس تھا وہ خالی تھا. شی ویلڈ ود اے گیسپ،
शी whirled up with a gasp. वो मुड़ी, whirl गोल गोल घूमती हुई, with a gasp. Gasp means हाँफती हुई. As the telephone rang, जैसे ही फ़ोन की घंटी बजी. Stumbling, ठोकरें खाती हुई. Into the living room में she picked up the receiver. उसने फ़ोन उठाया. मिसेस लेविस, क्या मिसेस लेविस है? मिस्टर स्टीवर्ट आस्क्ड, उसने पूछा. इट वॉजंट हर वॉइस श्राइकिंग सो, ये उसकी आवाज़ नहीं थी. श्राइकिंग, बड़ी परेशान सी थी. इट कुडंट बी, ऐसा नहीं हो सकता. ये नॉर्मा है, कह रही है ऐसा नहीं हो सकता था. यू सैड, तुमने कहा था. आई वुडंट नो द वन, मैं उसको नहीं जानती होंगी. दैट डाइड, जो मरेगा. तो आगे से मिसेस स्टीवर्ट क्या कहते हैं? माई डियर लेडी, मेरी प्यारी खातून. मिसेस स्टीवर्ट सैड, मिसेस स्टीवर्ट ने कहा. डू यू रियली थिंक, क्या तुम्हें वैसे ही लगता है? यू न्यू योर हस्बैंड, क्या आप अपने हस्बैंड को जानती थी? उसमें देखिए, ये उसके साथ रह रही थी, इसको पता था कि ये मतलब उसको फ़िज़िकली जानती थी, लेकिन उसको बिल्कुल भी नहीं था पता कि इसका हस्बैंड इसकी तरह बिल्कुल भी लालची नहीं है. ये इसको बिल्कुल भी नहीं थी जानती. इस सबक में हमारे लिए बहुत बड़ा लेसन है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए. मतलब हमें शॉर्टकट्स नहीं ढूंढने चाहिए, हमें सब्र से काम लेना चाहिए. अब देखिए, नॉर्मा को हो सकता है $50,000 मिल जाए, लेकिन वो उसके किसी काम के नहीं है. अब वो कैसे इंजॉय करेगी उनके साथ? स्टीवर्ड किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का बंदा हो सकता है, या फिर वो हो सकता है समटाइम्स हमारा ज़मीर भी हमें ऐसे कहता है, हमें मना करता है, लेकिन हम स्टॉप नहीं होते. तो इसमें बहुत सारे लेसन्स हैं हमारे लिए. ठीक है, इसको अच्छा से याद करें. एक्सरसाइज हम बाद में करेंगे सारी की सारी. इंशाअल्लाह आप इसको अच्छा से लर्न कर लें. अल्लाह ताला हम सब की मदद करें. आमीन. अल्लाह हाफिज़.